कुरान मजीद के अंदर अल्लाह तबारक व तआला का ये इरशाद है। अल्लाह पाक फरमाते हैं कि जो लोग अपने आप को हमारे हवाले कर देते हैं हम उनके लिए काफ़ी हो जाते हैं। हम उनके लिए काफ़ी हो जाते हैं। जो लोग भी अपने आप को हमारे सपुर्द कर देते हैं, हम पर एतमाद कर लेते हैं, हम पर भरोसा कर लेते हैं, तो हम क्या करते हैं उनको वमन यतवक्कल अलल्लाहि फहुव हस्बुह। ये कुरान मजीद का ऐलान है। वमन यतवक्कल अलल्लाहि फहुव हस्बुह। अगला लफ्ज़ कौन सा है? वयरज़ुक़हु मिन। आगे क्या लफ्ज़ है? नहीं वमन यतवक्कल अलल्लाहि फहुव हस्बुहु इन्नल्लाह बालिग़ु अम्रिही क़द जअलल्लाहु लिकुल्लि शैइन क़दरा। इसमें एक और जगह पर आता है जिसमें आता है वयरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब, कि जो हाँ उसका मतलब ये बनता है कि जो बंदा अल्लाह पर भरोसा करता है उसके दो फ़ायदे बताए हैं। एक ये कि अल्लाह उसको ऐसी जगह से रोज़ी देता है जहाँ से उसका ख़याल गुमान वहम भी नहीं होता। वयरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब का ये माना है कि अल्लाह उसको ऐसी जगह से रोटी, कपड़ा, मकान, ज़रूरत की चीज़ें ऐसी जगह से देता है जहाँ उसका वहम व गुमान, ख़याल ख्वाब भी नहीं होता। और दूसरा क्या करता है? दूसरा कि अल्लाह उसको काफ़ी हो जाता है। अल्लाह ताला उसको काफ़ी हो जाता है, फिर किसी और का उसको मोहताज नहीं होने देता। अल्लाह के काफ़ी होने का ये माना है कि अल्लाह ही काफ़ी है, अब किसी और की तुझे ज़रूरत नहीं है। तो कितने बड़े फ़ायदे हैं किस चीज़ के? अपने आप को अल्लाह ताला के सपुर्द करने के, अल्लाह ताला पर भरोसा करने के, अल्लाह ताला के अपने आप को हवाले करने के कितने बड़े फ़ायदे हैं। नंबर एक कि अल्लाह रोज़ी ऐसी जगह से देता है। रोज़ी का माना सिर्फ़ रोटी नहीं है, रोज़ी का माना तमाम ज़रूरियात ज़िंदगी, जो भी उसकी ज़रूरत होती है, घर है, मकान है, सवारी है, घड़ी है, मोटरसाइकिल है, मोबाइल है, जो उसकी ज़रूरत है अल्लाह उसको देता है। कैसी जगह से? जहाँ से उसका ख़याल, गुमान, वहम कभी नहीं आता कि यहाँ से मुझे मिलेगा। अल्लाह ऐसी जगह से उसको देते, वादा है खुदा का। वयरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब। और दूसरा अल्लाह उसको अकेला आप ही काफ़ी हो जाता है, फिर उस अपने बंदे को किसी और के दर का मोहताज नहीं होने देता। कितनी बड़ी इज़्ज़त है कि ज़िंदगी भर कोई ना कह सके महल्ले वाला कि इसने कभी हमारे सामने हाथ फैलाया। एक बंदा पूरे महल्ले में ऐसी ज़िंदगी गुजार के जाए कि महल्ले वाले कहें कि कभी इस बंदे ने हम में से किसी के सामने हाथ नहीं फैलाया, अपनी ज़रूरत के लिए कभी हमें नहीं कहा। हमेशा अल्लाह ताला इसकी ज़रूरतें खुद ब खुद पूरी फरमाता था। तो ये कितनी बड़ी बात है। लेकिन ये है तब जब बंदा अपने आप को क्या करता है? लोधी साहब अल्लाह के हवाले करता है। तो अब जिन बच्चों ने विफाक का इम्तिहान देना है वो अगर अपने आप को अल्लाह के हवाले करें तो ये उनकी ज़रूरत है कि नहीं है? हिफ्ज़ वाले हों, किताबें वाले हों, ये उनकी ज़रूरत है कि नहीं है कि वो आला नंबरों में पास हो जाएं, वो किसी के मोहताज न बने, अल्लाह पाक बरह रास्त उनकी ये ज़रूरत पूरी कर दे। तो अल्लाह की कुदरत में है कि नहीं है? लेकिन उसके लिए शर्त यही है कि अपने आप को क्या करें? अल्लाह ताला के हवाले करें, अल्लाह के सपुर्द करें। अपनी तमाम तर सलाहियतें, वक्त है, जान है, माल है, आँख का देखना, ज़ुबान का बोलना, कान का सुनना, दिल दिमाग का सोचना, प्रोग्राम मंसूबे बनाना, सब कुछ कहाँ लगा दें? अल्लाह के हुक्मों के मुताबिक। यही है अल्लाह के हवाले करने का माना, अल्लाह के सपुर्द करने का यही माना कि अपनी तमाम तर सलाहियतें, लियाकतें, इस्तेदादें, काबिलियतें, जो कुछ भी रब ने दिया है सब रब के हवाले। मैं अपने आप को अल्लाह के हवाले कर दिया, फिर अल्लाह तबारक व तआला उसको किसी और का मोहताज
نہیں ہونے دے گا، یہ خدا کی غیرت کے خلاف ہے۔ پھر یہ خدا تعالیٰ کی غیرت کے خلاف ہے۔ ہمارے ہاں آج کل ممبر ہوتے ہیں نا، تو کہتے ہیں فلاں نے ہمیں ووٹ دیا تھا، یہ ہمارا ووٹر ہے، اس لیے ہم اس کی حمایت کریں گے، ہمارا یہ ووٹر ہے۔ تو جو اللہ کا ووٹر بن جائے اللہ اس کی حمایت نہیں کرے گا؟ جو بندے کا ووٹر بنتا ہے بندہ اس کی حمایت کرتا ہے، تو جو اللہ کو ووٹ دے دے، اللہ کا ووٹر بن جائے، اللہ اس کی حمایت کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ اللہ کسی اور کے دروازے پر اس کا جانا اپنی غیرت کے خلاف سمجھے گا کہ ووٹر میرا ہو اور میرے مخالف کے دروازے پہ چکر لگا رہا ہو۔ جیسے آج کل کا چیئرمین ہو، ممبر ہو صوبائی اسمبلی کا، قومی اسمبلی کا، تو وہ یہی کہتے ہیں میرا ووٹر ہے تو پھر میرے پاس رہے، بس کسی اور کے دروازے پہ تو جائے تو میری شکایت ہے، یہ میری توہین ہے۔ تو اس لیے جیسے کسی میرا بچہ ہو، وہ پیسے کسی اور سے مانگ رہا ہو، جوتا مجھے لے کے دے فلاں، تو میری غیرت کے خلاف ہے کہ نہیں ہے؟ توہین ہے کہ نہیں ہے؟ تو اسی طریقے سے اللہ پاک کا بھی جو ہو جاتا ہے پھر رب اس کو کسی اور دروازے پہ نہیں جانے دیتا۔ پھر اللہ کہتا ہے اب تیری ساری ضرورتیں میں پوری کروں گا۔ تو اس وقت ہماری ضرورت یہ ہے کہ ہمارا جو امتحان ہے اس میں اللہ پاک ہمیں کامیابی دے، کامل کامیابی دے، مکمل کامیابی دے، عزت اور وقار والی کامیابی دے، شان و شوکت والی کامیابی دے، جس سے ہم اپنے ماں باپ کے سامنے بھی سرخرو ہوں، اپنے استاذوں کے سامنے بھی سرخرو ہوں، اپنے دوست احباب جاننے والوں کے سامنے بھی سرخرو ہوں۔ یہ ہماری بہت بڑی ضرورت ہے، ایک دن کی نہیں ہے، زندگی بھر کے لیے ہے۔ اس لیے اللہ سے ہم اس کو مانگیں اور اس بارے میں اللہ تبارک و تعالی کے اپنے آپ کو حوالے کریں، اللہ پر بھروسہ کریں اور اللہ تبارک و تعالی سے گڑ گڑا کے مانگیں، رو رو کے مانگیں، منت کر کے مانگیں۔ جیسے چھوٹا بچہ ماں کو چمٹ جاتا ہے، ماں روکتی بھی ہے، ماں جھڑکتی بھی ہے، ماں دھڑکا بھی دیتی ہے، ماں دور بھی کرتی ہے، پھر بھی وہ چمٹ جاتا ہے، چیختا بھی جاتا ہے، چلاتا بھی جاتا ہے، روتا بھی جاتا ہے، ماں کے کپڑوں کو چمٹ، جب تک اپنا مطالبہ منوا نہیں لیتا دور نہیں ہوتا، چاہے کچھ بھی ہو جائے، چاہے ماں جھٹک دے، چاہے ماں کپڑا کو چھڑا کے پھینک دے ایک طرف، پھر آئے گا، نہیں چھوڑے گا، ماں کے ٹانگوں کو پاؤں کو پکڑ لے گا۔ ایسے ہوتا ہے کہ نہیں؟ تو کئی دفعہ دیکھا چھوٹے بچوں کو نہیں دیکھا؟ تو بس اللہ سے ایسے مانگو جیسے وہ بچہ اللہ سے مانگتا ہے، تو اللہ بچپن میں سارے مسئلے آپ کے کس سے حل کرتا ہے؟ رونے سے۔ بچہ اپنے سارے مسئلے کی طرح حل کرواتا ہے، روتا ہے ماں دودھ پلاتی ہے، روتا ہے ماں پانی پلاتی ہے، روتا ہے ماں پیشاب پخانہ دھو دیتی ہے، روتا ہے ماں دھوپ سے بچا لیتی ہے، روتا ہے ماں سردی سے بچا لیتی ہے۔ تو وہ رونے سے اپنے سارے مسئلے حل کرواتا ہے۔ تو جیسے ابتدا ہے ویسے انتہا ہے۔ تو ہماری آخری جو مسئلے حل ہونے وہ بھی رونے سے ہونے ہیں۔ اس لیے اللہ کے سامنے روئیں، اللہ سے مانگیں، اپنے مسئلے حل کروائیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سمجھ نصیب فرمائے، عمل کی توفیق دے۔